नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 7 जनवरी 2024 मुताबिक 24 जमात सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने हफ्ते को अपने पहले शमसी रिसर्च मिशन खलाई जहाज आदित्य L1 को हेलो ऑर्बिट में कामयाबी के साथ रखने पर हिंदुस्तानी खलाई तहकीकी तंजीम इसरो की तारीफ की। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि इसरो की तरफ से हासिल की गई एक और बड़ी कामयाबी हिंदुस्तान के पहले शमसी मिशन आदित्य L1 के हिस्से के तौर पर वेधशाला को आखिरी मदार में रखा गया है। उन्होंने कहा कि इस अजीम कामयाबी के लिए पूरी हिंदुस्तानी साइंसी बरादरी को मुबारकबाद। सदर जमहूरिया ने कहा कि यह मिशन सूरज जमीन के निज़ाम के बारे में हमारे इल्म में इजाफा करेगा और पूरी इंसानियत को इससे फायदा पहुंचेगा। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि इसके साथ ही हिंदुस्तान ने एक और बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। खलाई जहाज जमीन से तकरीबन 15 लाख किलोमीटर दूर सूरज जमीन के निज़ाम के आसपास हालो ऑर्बिट में पहुंच गया है। वज़ीर आज़म मोदी ने एक्स यानी साबिका ट्विटर पर एक पोस्ट में कहा कि हिंदुस्तान पहला सोलर रिसर्च सैटेलाइट आदित्य L1 अपनी मंजिल तक पहुंच गया। ये इंतहाई पेचीदा और मुश्किल खलाई मिशनों में से एक है। वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं इस गैर मामूली कामयाबी की सराहना करने में कौम के साथ हूँ। हम इंसानियत की बेहतरी के लिए साइंस की नई हुदूद को आगे बढ़ाते रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट 2002 के गुजरात फसादात के दौरान बिल्किस बानो की इज्तिमाई असमत दरी और उसके कुंबे के कई अफराद के कत्ल के मामले में 11 कसूरवारों की क़ब्ल अज़ वक्त रिहाई के जवाज़ को चैलेंज करने वाली दरखास्तों पर पीर को अपना फैसला सुनाएगी। जस्टिस BV नागरतन और जस्टिस उजल बोवैया की बेंच ने 12 अक्टूबर 2023 को बिल्किस की दरखास्त और दीगर की दरखास्तों की समाअत मुकम्मल करने के बाद अपना फैसला महफूज कर लिया था। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के दौरान कहा था कि जुर्म खौफनाक है लेकिन वो जज्बात में नहीं आएगी और सिर्फ कानून की बुनियाद पर ही केस का फैसला करेगा। दरखास्त गुजारों ने दावा किया कि अगस्त 2022 में मुजरिमों को रिहा करने का हुक्म की तौहीन गैर अखलाकी और इम्तियाजी था। इसके बरक्स मुजरिमों ने दावा किया था कि एक बार जेल से रिहा होने के बाद आईन के आर्टिकल 32 के तहत दायर दरखास्तों के पेश नज़र उनकी आज़ादी को मुतासिर या उसमें मुदाखलत नहीं की जा सकती। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते के रोज कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क की तस्वीर और तकदीर दोनों बदली है और उनकी क़यादत में दुनिया में हिंदुस्तान के एहतराम में इजाफा हुआ है। योगी ने गोरखपुर में विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत मुनक़िद प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि हिंदुस्तान में आज आलमी सतह का इंफ्रास्ट्रक्चर, हाईवेज, रेलवे, हवाई अड्डे बनाए जा रहे हैं, एम्स और खाद के कारखाने बनाए जा रहे हैं और आवाम की सहूलत के लिए हर गांव में सड़कें, पीने के पानी वगैरह के प्रोजेक्टों को जोड़ने का काम किया जा रहा है। इस दौरान वज़ीर आला ने 6.47 करोड़ रुपए के तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा और इफ्तिताह किया। वाराणसी की जिला अदालत ने हफ्ते को ज्ञानवापी मस्जिद इहाते की आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बंद लिफाफे में पेश की गई रिपोर्ट को अवामी करने से मुताल्लिक समाअत को 24 जनवरी तक के लिए मुलतवी कर दिया। अदालत ने ASI को 3 महीने की मोहलत दी है ताकि वो इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर की तकमील करते हुए असल मुकदमे में सिविल जज की अदालत वाराणसी में अपनी रिपोर्ट जमा करा सके। हिंदू फरीक के वकील ने बताया कि समाअत की अगली तारीख 24 जनवरी मुकर्रर की गई है। ASI ने अदालत से गुजारिश की थी कि जब तक वो हाई कोर्ट में अपनी रिपोर्ट जमा नहीं कर दे तब तक सील बंद लिफाफे में जमा की गई रिपोर्ट को अनसील न किया जाए। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि 2017 से पहले रियासत में अनाज घोटाला हुआ करता था। अजला में गरीबों का अनाज लूट लिया गया। हुकूमत के क़याम के बाद जब हमने रियासत में 80,000 से ज्यादा राशन की दुकानों पर छापे मारे तो 30 लाख फर्जी राशन कार्ड मिले। उनके नाम पर राशन जारी हुआ लेकिन किसी जरूरतमंद को नहीं मिला। आज उत्तर प्रदेश का अवामी तकसीम का निज़ाम मुल्क में सबसे बेहतर है। जुमे को CM योगी ने RTI भवन में ऑनलाइन पोर्टल और मोबाइल ऐप का आगाज किया ताकि शिकायत और रियासती मालूमात की दूसरी अपीलों की ई-फाइलिंग और ऑनलाइन समाअत की सहूलत फराहम की जा सके। लोकसभा इंतखाबात के लिए समाजवादी पार्टी ने तकरीबन 1.5 दर्जन सीटों के लिए उत्तर प्रदेश में अपने मुमकिना उम्मीदवारों को हतमी शक्ल दे दी है। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव एक बार फिर आजमगढ़ लोकसभा सीट से इलेक्शन लड़ सकते हैं। SP सरबराह जो कन्नौज से इलेक्शन लड़ने की तैयारी कर रहे हैं अब मुस्लिम और यादव के गलबे वाली आजमगढ़ सीट को ज्यादा साजगार और महफूज महसूस कर रहे हैं। वो 2019 के लोकसभा इंतखाबात में भी यहाँ से MP मुंतखब हुए थे। अगरचे आजमगढ़ लोकसभा सीट पहले ही SP के लिए मजबूत रही है क्योंकि मोदी लहर के बावजूद 2014 और 2019 के इंतखाबात में उसने यहाँ से कामयाबी हासिल की थी। चीफ सेक्रेटरी दुर्गा शंकर मिश्रा ने रियासती हेडक्वार्टर और जिला सतह पर मुनक़िद होने वाली मीटिंगों और तकरीबात में अवामी नुमाइंदों के बैठने, उन्हें सरकारी प्रोग्रामों में मदऊ करने
اور اشتہارات اور پتھر کی تختیوں پر ان کے ناموں کا ذکر کرنے کے پروٹوکول سے متعلق ایک سرکاری حکم نامہ جاری کیا، جس کے مطابق ایسے پروگراموں میں جو ریاستی ہیڈ کوارٹر یا ضلع ہیڈ کوارٹر پر منعقد ہوں گے اور جس میں وزیر اعلیٰ موجود ہوں گے، ارکان پارلیمنٹ اور اراکین اسمبلی اسٹیج کی اگلی قطار میں بیٹھیں گے۔ سرکاری سطح پر منعقد ہونے والے ایسے جلسوں یا تقریبات میں عوامی نمائندوں کی تعداد زیادہ ہو تو انہیں دوسری یا تیسری صف میں بٹھایا جا سکتا ہے۔ اسٹیج کی اگلی صف میں صرف چیف سیکریٹری یا ایڈیشنل چیف سیکریٹری یا پرنسپل سیکریٹری یا جس محکمے میں پروگرام ہو اس کا سیکریٹری ہی بیٹھ سکتا ہے۔ انجمن اصلاح المسلمین کے صدر چودھری شرف الدین کا آج دوپہر ان کی رہائش گاہ پر انتقال ہو گیا۔ انجمن اصلاح المسلمین کے رکن عدیل صدیقی کی موجودگی میں اساتذہ اور اسٹاف کے ممبران نے دعائے مغفرت کی۔ واضح ہے کہ شرف الدین کئی دنوں سے چرک ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے۔ آج انہیں ان کے اہل خانہ گھر لے آئے اور گھر ہی پر ان کا انتقال ہو گیا۔ انہوں نے عمر عزیز کے 94 برس گزارے۔ وہ ایک طویل عرصے سے انجمن سے وابستہ رہے اور قوم و ملک کی خدمت انجام دیتے رہے۔ ادبی، ملی، رفاہی اور سماجی کاموں میں ہمیشہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ان کی نماز جنازہ 8 بجے رات کو نعمت اللہ کمپاؤنڈ میں ادا کی گئی اور تدفین عیش باغ قبرستان کے شبانہ جدید میں عمل میں آئی۔ بینک آف بڑودہ نے آج ایراج یونیورسٹی لکھنؤ کے منی آڈیٹوریم میں 3 ہونہار طلبہ ویشنوی گپتا MBBS، ساجد علی B فارما اور آکاش یادو BSc MLT کو اعزاز دینے کے لیے ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ انہیں بینک کی طرف سے ایک توصیفی سند اور نقد انعام بھی دیا گیا۔ اس موقع پر بینک آف بڑودہ کی ٹیم نے اعزازی وائس چانسلر ڈاکٹر عباس علی مہدی سے ملاقات کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے پروفیسر عباس علی مہدی نے تعلیمی ادارے میں انعام و اکرام کی اہمیت پر تفصیلی بات کی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس طرح کے مبارکبادی پروگرام فیکلٹی ممبران اور طلبہ کو بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرنے اور ملک کی مجموعی ترقی میں اپنا بہترین کردار ادا کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ اودنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق صہیونی فوج نے رات کی تاریکی میں ایک مرتبہ پھر غزہ کے مکینوں پر بارود کی برسات کر دی، جس کے نتیجے میں 24 گھنٹوں میں مزید 162 فلسطینی شہید ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق شہداء کی مجموعی تعداد اب 22,600 ہو گئی ہے، جبکہ تقریباً 57,000 سے زائد افراد زخمی بھی ہیں۔ اقوام متحدہ کے انسانی ہمدردی کے سربراہ کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے فلسطین کے جنوب میں واقع الامل اسپتال پر حملے کے بعد غزہ فلسطینیوں کے لیے موت اور مایوسی کا مقام بن گیا ہے۔ غزہ کے ساتھ ساتھ لبنان پر بھی صہیونی حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ حماس کے سربراہ اسماعیل ہانیہ نے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن سے اپنے تازہ ترین مشرق وسطیٰ کے دورے کا آغاز کرتے ہوئے یہ کہا کہ ہم امید کرتے ہیں بلنکن خطے کا اپنا دورہ جارحیت کو ختم کرنے پر مرکوز رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ بلنکن نے پچھلے 3 مہینوں سے سبق سیکھا ہے اور اپنے قبضے کی حمایت میں واشنگٹن کی غلطیوں کو محسوس کیا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ عرب اور اسلامی ممالک کے حکام واشنگٹن کو اس بات کی تصدیق کریں گے کہ ہمارے خطے کا استحکام مسئلہ فلسطین سے جڑا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہزاروں کا قتل عام اور خوفناک تباہی اس وقت تک سلامتی یا استحکام حاصل نہیں کر سکتی جب تک کہ ہمارے لوگ اپنی آزادی اور اپنی خود مختار ریاست حاصل نہیں کر لیتے۔ ایران کی بحریہ میں غیر معمولی صلاحیتوں کے حامل 100 جنگی جہاز اور کشتیوں کے ساتھ ایک بحری بیڑے کو شامل کیا گیا ہے۔ اس بحری بیڑے میں شہید ابو مہدی المہندس نامی کشتی، بحری جہاز، 4 دیگر بحری جہاز، ذوالفقار 16 قسم کا میزائل لانچر اور عاشورہ نوعیت کی 5 جنگی بوٹس بھی شامل ہیں۔ اسی طرح اس بیڑے میں مرصاد نامی 9 جہاز، 1 طارق میزائل لانچر بوٹ اور 2 دیگر بحری جہاز شامل ہیں۔ یہ بحری بیڑا بحریہ میں دفاعی ساز و سامان شامل کیے جانے کے 12ویں مرحلے میں شامل کیا گیا ہے۔ افغانستان میں لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی سے شعبہ طب بری طرح متاثر ہو چکا ہے۔ افغان طالبان کے دور میں خواتین کے بنیادی حقوق بھی سلب کیے گئے ہیں، تعلیم حاصل کرنے کا حق بھی چھین لیا گیا۔ خواتین پر تعلیمی پابندیوں کے حوالے سے افغانستان دنیا کا واحد ملک بن گیا ہے۔ بین الاقوامی سطح پر افغان طالبان کی شہرت کی وجہ ان کا شدت پسندانہ رویہ ہے، جو کہ بہت سے معاملات میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ معاشرتی اقدار ہوں یا اسلامی تعلیمات، افغان طالبان دونوں پہلوؤں میں شدت پسندی کے علمبردار ہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق اسکول جانے کی عمر میں 80% افغان لڑکیاں تعلیم سے محروم ہو گئی ہیں۔ یوکرین میں جنگ ایسی حالت میں جاری ہے کہ بعض مغربی ممالک نے کیف کے لیے اپنی امداد روک دی ہے اور یورپی یونین میں یوکرین کی رکنیت کا مسئلہ بھی شدید شکوک و شبہات اور مخالفت سے دوچار ہے۔ اسی تناظر میں یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کے سابق معاون الیکسی آرسٹوویچ نے کہا ہے کہ کیف کو خود کو مزید ذلیل اور رسوا ہونے سے بچانا چاہیے اور اس وہم کو ختم کرنا چاہیے کہ وہ جلدی ہی یورپی یونین اور نیٹو کا رکن بن جائے گا۔
मिस्टर विज ने कहा कि हम नेटो और यूरोपीय यूनियन में अपनी रुकनियत के चाहे जितने भी ख्वाहिशमंद हो और खुशफहमी में मुब्तला हो, लेकिन इन ब्लॉक्स में कोई हमें खुशामदीद कहने वाला और इस्तकबाल करने वाला नहीं है। अवधनामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।